अंधेरी कोठरी में एक ठंडी हवा का झोंका आया, जैसे किसी ने पुरानी दीवारों के दरमियान सरगोशी की। घड़ी की सुइयां धीरे धीरे मौत के करीब सिरक रही थीं। जेल के सहन में सुर्ख ईंटों की दीवारों के साए लंबे हो चुके थे और आसमान पर परिंदे एक आखिरी चक्कर काट रहे थे, जैसे वो भी जानते हों कि यहाँ एक कहानी अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रही। कैदी अपनी आखिरी रात के सकूत में खोए बैठे थे, कुछ वक्त से समझौता कर चुके थे और कुछ अभी तक लड़ रहे थे, मगर मौत की चाप उनके कानों तक पहुंच चुकी थी। कोई दुआ मांग रहा था, कोई गुमशुदा यादों में खोया था, तो किसी ने अपनी आखिरी ख्वाहिश के तौर पे वो मांगा जिस पर दुनिया है स्याह पर्दा खींच दिया गया। शाम के 6:01 पे पर्दा हटा। दूसरी जानिब 3 रज़ाकार खड़े थे जो सेगमान की ज़िंदगी के आखिरी फैसले पर अमल दरामद के मुंतज़िर थे। 6:05 पर बगैर किसी उल्टी गिनती के गोलियों की आवाज़ गूंजी। सेगमान के सीने पर एक सुर्ख निशान लगा और जैसे ही गोलियां चली उसके जिस्म कई बार झटकों से ऊपर नीचे हुआ और एक डॉक्टर ने 90 सेकंड तक जायज़ा लेने के बाद उसे मुर्दा करार दे दिया। कोई आम फायरिंग नहीं थी, बल्कि 308 वेस्टर टैप अर्बन गोलियां इस्तेमाल की जो ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान पहुंचाने के लिए बनाई जाती। और सेगमान ने स्याह रंग का जंप सूट पहन रखा था और जैसे ही उसके सीने से गोलियां आर पार हुई, उसके बाजू आखिरी बार हरकत में आए और ऐनी शाहिदीन को बंदूकें नहीं दिखाई दी, सिर्फ गोलियों की आवाज़ें उनके कानों में गूंजी। और जेल इंतज़ामिया ने गवाहों को आवाज़ से महफूज रखने के लिए एयर प्लग की पेशकश की, मगर इसके बावजूद ये मंजर उनके जहनों में हमेशा के लिए नक्श हो चुका है कि एक शख्स जिसको 2 और तरीके बताए गए उसकी मौत के, लेकिन उसने वो नहीं मांगे। उसने खुद को गोलियों से भून डालने का मौका जो है उसको हासिल करना चाहा। सेगमान का जो वकील था वॉकिंग, आखिरी लम्हात तक उम्मीद लगाए बैठा था कि जनूबी कैरोलिना के गवर्नर की जानिब से कोई मोज़ा हो जाएगा, कोई ऐसा हुक्मनामा आएगा जो इस भयानक अंजाम को रोक देगा, मगर वक्त किसी के इंतजार में नहीं रुकता और सेगमान के लिए भी कोई रहम की गुंजाइश बाकी नहीं थी। उसके वकील का इल्ज़ाम है कि रियासत ने मोहलिक इंजेक्शन से मुतल्लिक अहम मालूमात को दानिस्ता छुपाया और उसके मुवक्किल की वाहिद ख्वाहिश थी कि यह तस्दीक हो जाए कि जो दवा उसे दी जाती है वो मियाद ख़त्म होने या ख़राब होने से पाक हो। उसके अल्फाज गूंजते रहे कि हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में भी खुराक और दवाई के मयार पर सोचते हैं, तो फिर ये तो मौत का सवाल है। जब सब दरवाजे बंद हो गए तो सेगमान ने अपनी आखिरी रात में वो किया जो शायद एक आम इंसान ही कर सकता है। उसने KFC से खाने की फरमाइश की ताकि वो जेल में अपने साथियों के साथ उसे बांट सके। ये उसकी एक छोटी सी इंसानी ख्वाहिश थी, मगर वो भी रद्द कर दी गई और आखिरकार उसने तन्हाई में फ्राइड चिकन, आलू, फलियाँ, चीज़ केक और मीठी चाय का मज़ा लिया। ये पहला मौका नहीं था जब अमेरिका में किसी मुजरिम को फायरिंग स्क्वाड के हवाले किया गया। 1977 से अब तक ऐसा सिर्फ 3 मरतबा हुआ है और वो भी रियासत यूटा में। जनूबी कैरोलिना ने 2023 में कानून पास किया था जिसके तहत सजाए मौत देने वाले जल्लादों की शनाख्त हमेशा राज में रखी जाएगी, शायद इसलिए कि वो ये जानते थे कि खून के प्यासे कानून के ऊपर सवालात उठाएंगे। लेकिन इस तरह की आखिरी ख्वाहिश के वाक़यात दुनिया में और कहाँ मिलते हैं। वीको, टेक्सास, अमेरिका में लॉरेंस रसल ब्रेवर था जो 1998 में नफरत अंगेज जुर्म के तहत एक अफ्रीकी अमरीकी शख्स के कत्ल में मुलव्वस था। उसने अपनी आखिरी ख्वाहिश में बहुत सारा खाना खाने की दरख्वास्त की, लेकिन जब खाना उसे पेश किया गया तो उसने उसे खाने से इनकार कर दिया, जिसके बाद टेक्सास में आखिरी खाने की रवायत को ख़त्म कर दिया गया था। फिर ओक्लाहोमा, अमेरिका के अंदर रॉनी ली गार्डनर, जिसने 1984 में एक वकील को कत्ल किया था, उसने अपनी आखिरी ख्वाहिश में लॉर्ड ऑफ द रिंग्स उसको देखने की दरख्वास्त की और ये फिल्में उसे मौत से पहले दिखाई भी गई। फ्लोरिडा, अमेरिका में एडोल्फोस डेवोस जो 1985 में एक पुलिस ऑफिसर के कत्ल में मुलव्वस था, उसने अपनी आखिरी ख्वाहिश में क्या कहा? एक गैर मामूली खाने की दरख्वास्त जिसमें लॉबस्टर टेल, फ्राइड श्रैम्प, फ्राइड चिकन और पेकन पाई शामिल थे। उसने कहा जी मैंने ये खाना है। जॉर्जिया, अमेरिका में रॉबर्ट ऑल्टन हैरिस जो 1978 में 2 नौजवानों के कत्ल का मुजरिम था, उसने अपनी आखिरी ख्वाहिश में एक बड़ा पिज़्ज़ा और 12 बोटल्स कोको कोला की तलब की। इंडियाना, अमेरिका में स्टीवन जोडी जो 1979 में एक खातून और उसके 3 बच्चों के कत्ल का मुजरिम था, उसने अपनी आखिरी ख्वाहिश में मखसूस खाने की दरख्वास्त की जिसमें श्रम्प कॉकटेल, फ्राइड पोटैटो और गार्लिक ब्रेड शामिल थे। सजाए मौत के कैदियों की आखिरी ख्वाहिशात बाज़ औक़ात गैर मामूली और हैरान कुन होती हैं, जो उनकी शख्सियत और हालात की अक्कासी करती है। मिसाल के तौर पे 1980 की दिहाई में अमरीकी रियासत यूटा में गैलन कैली नामी कैदी ने अपनी आखिरी ख्वाहिश में एक धमाका खेज मवाद से भरी कुर्सी पर बैठकर खुद को उड़ाने की दरख्वास्त की थी।
تاکہ وہ اپنی موت کو تیز اور یقینی بنا سکے، لیکن یہ درخواست مسترد کر دی گئی تھی۔ اسی طرح 1995 میں اوکلاہوما کے قیدی تھامس گریسی نے اپنی آخری خواہش میں ایک جھگڑالو گانا گانے کی درخواست کی تاکہ وہ اپنی موت سے پہلے مزاحیہ انداز میں الوداع کہہ سکے، اور یہ درخواست قبول کی گئی تھی۔ 2005 میں نارتھ کیرولائنا کے قیدی ولیم جونز نے اپنی آخری خواہش میں ایک مخصوص پادری سے ملاقات کی درخواست کی تھی جو اس کے ساتھ بچپن میں زیادتی کا مرتکب ہوا تھا، اور یہ درخواست بھی مسترد کر دی گئی تھی۔ اسی طرح 2011 میں ٹیکساس کے قیدی جیمز برنٹ نے اپنی آخری خواہش میں اپنی ماں کو فون کرنے کی درخواست کی تاکہ وہ اس سے معافی مانگ سکے، اور یہ درخواست قبول کر لی گئی۔ 2013 میں فلوریڈا کے قیدی مارک آسٹن نے اپنی آخری خواہش میں اپنی پالتو بلی کو گود میں بٹھانے کی درخواست کی تاکہ وہ اپنی موت سے پہلے سکون محسوس کر سکے، وہ درخواست بھی مسترد کر دی گئی۔ اسی طرح 2016 میں الاباما کے قیدی رابرٹ برائنٹ نے اپنی آخری خواہش میں اپنی سابقہ بیوی سے ملاقات کی درخواست کی تاکہ وہ اس سے معافی مانگ لے، وہ بھی مسترد کر دی گئی۔ 2018 میں جارجیا کے قیدی کیون سکاٹ نے اپنی آخری خواہش میں ایک مخصوص کتاب پڑھنے کی درخواست کی تھی تاکہ وہ اپنی موت سے پہلے روحانی سکون حاصل کر سکے، وہ درخواست قبول کر لی گئی۔ اسی طرح 2020 میں مسیسپی کے قیدی ڈیوڈ لی نے اپنی آخری خواہش میں اپنی بیٹی کی شادی میں شرکت کی درخواست کی تاکہ وہ اپنی موت سے پہلے ایک اہم خاندانی موقع حاصل کر لے، وہ مسترد کر دی گئی۔ یہ معمولی جو چیزیں تھیں وہ مسترد ہوئیں۔ 2022 میں ایریزونا کے قیدی جاناتھن ڈین نے اپنی آخری خواہش میں ایک مخصوص فلم دیکھنے کی درخواست کی تاکہ وہ اپنی موت سے پہلے تفریح حاصل کر سکے، وہ قبول کر لی۔ 2023 میں نیواڈا کے قیدی مائیکل ہارپر نے اپنی آخری خواہش میں اپنے پالتو کتے سے ملاقات کی درخواست کی تاکہ وہ اپنی موت سے پہلے محبت کا احساس حاصل کر سکے، وہ درخواست بھی مسترد کر دی۔ ان مثالوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ سزائے موت کے قیدیوں کی آخری خواہشات بعض اوقات غیر معمولی اور حیران کن ہوتی ہیں، جو ان کی زندگی کے آخری لمحات میں ان کی انسانی خواہشات اور جذبات کی عکاسی کرتی ہیں۔ سزائے موت کے قیدیوں کی آخری خواہشات بعض اوقات اتنی حیران کن ہوتی ہیں کہ سننے والا دنگ رہ جاتا ہے۔ جیمز ایڈورڈ سمتھ، جو امریکہ میں 1983 میں قتل کے جرم میں سزائے موت کا مندرج تھا، اس نے اپنی آخری خواہش کے طور پہ مقدس وڈ مٹی مانگی تھی تاکہ ایک مخصوص رسم ادا کر سکے، لیکن جیل حکام نے یہ درخواست مسترد کر دی۔ فلپ ورک مین، جسے 1981 میں امریکی ریاست ٹینیسی میں پولیس آفیسر کے قتل کا مجرم قرار دیا گیا تھا، اس نے اپنی آخری خواہش کے طور پہ بے گھر افراد کو سبزیوں کا پیزا فراہم کرنے کی درخواست کی تھی جو جیل حکام نے رد کر دی تھی، لیکن عام عوام نے بے گھر افراد میں پیزا تقسیم کر کے اس کی خواہش کو پورا کیا تھا۔ آرچی ولیمز، جو برطانیہ میں قتل کے جرم میں سزا یافتہ تھا، اس نے اپنی آخری خواہش کے طور پہ دنیا کی سب سے بڑی گیمبل مشین مانگی جو اسے فراہم کر دی گئی۔ امریکہ میں دہشت گردی کے مجرم اور اوکلاہوما سٹی بم دھماکے کے مرکزی کردار ٹیموتھی میکوی نے اپنی آخری خواہش کے طور پہ صرف پودنگ کی ایک گیلن مانگی تھی جو اسے دے دی گئی۔ ڈیوڈ لیوس، جو آسٹریلیا میں قتل کے جرم میں قید تھا، اس نے اپنی آخری خواہش کے طور پہ دنیا کے تمام بچوں کے لیے امن کی دعا کی درخواست کی۔ جوزف میچل پارکر، جو امریکہ میں ڈکیتی اور قتل کے الزام میں سزائے موت پر تھا، اس نے اپنی ماں سے ملاقات کی اجازت مانگی جو اسے دی گئی۔ پیٹر مینوئل، جو فرانس میں غداری کے جرم میں سزا یافتہ تھا، اس نے اپنی آخری خواہش کے طور پہ ایک کتاب لکھنے کی اجازت مانگی جسے جیل حکام نے قبول کیا۔ امریکہ میں قتل اور زیادتی کے متعدد جرائم میں ملوث گیری گلمور نے اپنی آنکھیں عطیہ کرنے کی درخواست کی جو پوری کی گئی۔ کارل پیزرزم، جو امریکہ میں درجنوں قتل اور جنسی جرائم میں ملوث تھا 1930 میں، اس نے اپنی آخری خواہش کے طور پہ اپنے تمام جرائم کا اعتراف کرنے کی اجازت مانگی جو اسے دی گئی۔ جان وین گیسی، جو امریکہ میں 33 نوجوانوں کے قتل میں ملوث تھا، اس نے اپنی آخری خواہش کے طور پہ ایک پینٹنگ بنانے کی اجازت مانگی، وہ بھی اسے دی گئی۔ تھامس جے گریسو، جو نیو یارک میں ایک معمر خاتون کے قتل کے جرم میں سزائے موت پہ تھا، اس نے اپنی آخری خواہش کے طور پہ اسپیگٹی مانگی، لیکن جیل حکام نے اسے عام اسپیگٹی پیش کی، وہ اسپیگٹی آز مانگ رہا ہے۔ اس نے آخری الفاظ میں شکایت کی کہ میں نے اسپیگٹی آز مانگے تھے، نہ کہ عام اسپیگٹی۔ یہ تمام واقعات ظاہر کرتے ہیں کہ انسان زندگی کے آخری لمحات میں بھی اپنی شخصیت، عقائد اور احساسات کے مطابق کی کوئی خواہش رکھتا ہے، چاہے وہ کتنی ہی غیر معمولی کیوں ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔